अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इंग्लिश लिटरेचर एंड लिंग्विस्टिक्स। तो जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि बहुत जल्द हम हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर की एक सीरीज़ स्टार्ट करेंगे, तो आज उस सीरीज़ की हमारी फर्स्ट वीडियो है। आज की इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम एंग्लो सैक्सन्स एज को डिस्कस करेंगे, उस एज का मेजर लिटरेचर, उसके इंपॉर्टेंट पोइट्स और राइटर्स, मेन फीचर्स ऑफ दिस एज एंड फॉल ऑफ एंग्लो सैक्सन्स। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ एक और चीज़ शेयर कर दूं कि अगर आपको लिटरेचर या लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड कोई भी बुक चाहिए हो, किसी किस्म का भी कंटेंट या किसी टॉपिक से रेलिवेंट कंटेंट चाहिए हो, तो आप मुझे कमेंट्स में या मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको उसकी फ़ाइल सेंड कर दूँगी। तो अब हम मूव ऑन करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर मीन्स कि इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर जितना भी लिटरेचर लिखा जा चुका है, नॉवेल्स, पोएम्स, शॉर्ट स्टोरीज़, ड्रामास, उन सब की हिस्ट्री, कौन कौन से इम्पोर्टेंट राइटर्स, कौन कौन से इम्पोर्टेंट पोइट्स किस एज में आए, किस ईयर में आए, उन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन किया, उन्होंने कौन कौन से ड्रामास लिखे, पोइट्री लिखी, इस सब को हम डिस्कस करते हैं हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के अंदर। तो स्क्रीन पर एक चार्ट गिवन है, ये एक्चुअली इस हिस्ट्री की एजेस हैं और फर्दर उनकी सब एजेस में है। पर्टिकुलर नेम दिया गया है हर एज को, उस एज के जो किंग्स थे, उस एज की जो क्वीन थी या उस एज का जो ग्रेट राइटर था, उनसे रिलेट करके हम इनको वन बाय वन आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो हमें पता है कि प्रॉपर जो स्टडी है वो हम एंग्लो सैक्सन से स्टार्ट करते हैं, लेकिन ये लिटरेचर को समझने से पहले हमें ये भी पता होना चाहिए कि एंग्लो सैक्सन्स कौन थे, वो कहाँ से आए थे, उससे पहले इंग्लैंड में कौन रहता था, इंग्लिश लैंग्वेज किस तरह स्टार्ट हुई। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं। सबसे पहले ये ब्रिटेन है, ठीक है। ब्रिटेन में एंग्लो सैक्सन से पहले केल्ट्स रहते थे। आपको पिक्चर में नज़र आ रहा होगा कि ये किस तरह के लोग थे। ये लोग काफ़ी सेंचुरीज से ब्रिटेन में रह रहे थे और इनकी लैंग्वेज क्या थी, केल्टिक लैंग्वेज थी। अभी यहाँ पर इंग्लिश नहीं है ब्रिटेन के अंदर। ये ब्रिटेन में कब आए थे, 800 BC के करीब। उसके बाद क्या हुआ कि ब्रिटेन को रोमन्स ने कन्क्वेस्ट कर लिया 43 AD के अंदर। तब तक वहाँ पर केल्ट्स ही रह रहे थे, लेकिन रोमन ने उनकी जो अपनी एम्पायर थी उसके अंदर कुछ इश्यूज स्टार्ट हो गए, तो वो उसको बचाने के चक्रों में ना यहाँ से ब्रिटेन से चले गए। लेकिन केल्ट्स जो थे ये अभी भी यहीं पर रह रहे थे। ये डिफरेंट ट्राइब्स थे जिसके अंदर जूट्स, एंजल्स, सैक्सन्स, ये मेन बड़े 3 ट्राइब्स थे। ये लोग कहाँ से आए थे, जर्मनी से, डेनमार्क से, नीदरलैंड से। और अब ये जिस लैंड में सेटल्ड हुए इसे एंजल लैंड का नेम दिया गया। अभी वो इंग्लैंड नहीं है, मैं इसीलिए आपको बार बार यहाँ पे ब्रिटेन का वर्ड यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। लेकिन अब जब यहाँ पर सेटल्ड हो गए ये लोग, तो इसे एंगल लैंड का नेम दिया गया। इसके अलावा ये जो लोग थे ये क्रिश्चियंस नहीं थे, ये लोग पैगन्स थे। ये डिफरेंट गॉड्स को वर्शिप करते थे। अब कुछ अर्सा सेटल होने के बाद इनका जो एंगल लैंड है उसको चेंज करके इंग्लैंड कर दिया गया। ये कुछ ब्रीफ सी हिस्ट्री थी जो आपको पता होनी चाहिए थी, एक ब्रीफ सा स्केच आपके माइंड में होना चाहिए था, इसलिए मैंने आपके साथ ये बैकग्राउंड डिस्कस किया है। ओके, अब हम डिस्कस करते हैं मेन फीचर्स क्या थे उस एज के। अभी जो एंग्लो सैक्सन ट्राइब्स है ना, दीज आर कंसीडर्ड एज एंसेस्टर्स ऑफ इंग्लिश रेस। उनका जितना भी लिटरेचर है, जितनी भी उनकी पोइट्री है, उससे पता चलता है कि उन लोगों का बिलीफ था फेट के ऊपर। अंदर जो इविल है उसको सिंबलाइज किया गया है मॉन्स्टर के साथ। इससे पता चलता है कि उन लोगों को इविल और गुड की तमीज़ थी, विर्चू और वाइस का पता था। ये लोग अपनी पोइट्री के अंदर, पोइम्स के अंदर वार्स को, एडवेंचर्स को, बैटल्स को डिस्कस करते थे। तो ये बड़े ब्रेव किस्म के लोग थे। इनका जो रोमांटिक लव की तरफ एटीट्यूड है वो बिल्कुल एब्सेंट नज़र आता है। इनका जो एटीट्यूड था विमेन की तरफ वो बड़ा रिस्पेक्टफुल था। हीरोइक एक्टिविटीज़, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है, ये लोग हीरोइक एक्टिविटीज़ को बड़ा ज़्यादा ऑनर्ड करते थे, प्राउड फील करते थे। इसके अलावा जो एक इनके लिटरेचर के अंदर इंपॉर्टेंट टेक्निक है वो है कैनिंग्स। इसको आप लिटरेरी टर्म में भी याद रखिएगा कि कंपाउंड वर्ड्स को यूज़ करना सिंगल वर्ड की बजाय, मीन्स के 2 डिफरेंट वर्ड्स को ना ज्वाइन करके एक वर्ड बनाना। जैसे वेल रोड वर्ड यूज़ करना सी की बजाय, सोल डिस्ट्रॉयर यूज़ करना मॉन्स्टर की बजाय। नेक्स्ट, ये जो ट्राइब्स थे ये फेयरलेस थे, एडवेंचर्स थे, ब्रेव थे, ये मैंने आपको पहले भी बताया। अब उस टाइम पे ना क्रिश्चियनिटी बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर रही थी, तो ये जो लोग थे इन्होंने भी आहिस्ता आहिस्ता क्रिश्चियनिटी को अडॉप्ट कर लिया। अब जब वहाँ के लोगों ने क्रिश्चियनिटी को अडॉप्ट किया तो जो उस एज के पोइट्स थे, जो राइटर्स थे, उन्होंने भी ना अपनी जो राइटिंग थी ना उसमें क्रिश्चियनिटी की थीम को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करना स्टार्ट कर दिया। मीन्स अब वो ना रिलीजन के बारे में लिखना स्टार्ट हो गए। उस एज के जो इम्पोर्टेंट पोइट्स हैं वो हैं कैडमन, सेन वुल्फ,
اس کا ایک امپورٹنٹ ورک ہے کرائسٹ، یہ بھی ریلیجیس ورک ہے. اس کے بعد بیڈ واز اے گریٹ ہسٹورین آف دیٹ ٹائم پیریڈ، جسے فادر آف انگلش ہسٹری بھی کہا جاتا ہے. یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو آپ کو ساتھ ساتھ یاد کرنے چاہیے، کیونکہ پی پی ایس سی میں اس طرح کے کوشچن جو ہیں وہ بہت زیادہ کیے جاتے ہیں. تو جب میں آپ کو اس طرح کی ساتھ ساتھ کوئی امپورٹنٹ بات دوں تو اسے آپ نوٹ ڈاؤن رکھا کریں. تو ہی از کالڈ دا فادر آف انگلش ہسٹری. اس کے علاوہ الفریڈ دی گریٹ، یہ اینگلو سیکسن کنگ تھا، اسے فادر آف انگلش پروز بھی کہا جاتا ہے. وہ پائنیئر آف انگلش پروز بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اس پروز سب سے پہلے اسی نے اسٹارٹ کی تھی. اگر آپ کو نہیں پتا کہ پروز کیا ہوتی ہے تو میں نے پوئٹری اور پروز کے ڈفرینس کے اوپر ایک الگ سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، میں اس کو لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی. تو یہ جنرلی کنگ آف ویزکس تھا. میں نے آپ کو بتایا اوپر کہ جو لوگ تھے یہ جرمینک ٹرائبس تھے، یہ کافی سارے ٹرائبس تھے. اس میں مین ٹرائب کون تھے؟ اینگلس، سیکسنس اور جوٹس. لیکن اس کے اندر ایک اور ٹرائب بھی تھا، ویسکس. تو یہ الفریڈ دی گریٹ جو بیسیکلی یہ اس ویزکس ٹرائب کا کنگ تھا. اس نے کافی لیٹن کرونیکلس کو انگلش لینگویج میں ٹرانسلیٹ کیا. کیونکہ ہم یہاں پر انگلش لٹریچر کی بات کر رہے ہیں نا، تو ہم اسی چیزوں کو ڈسکس کریں گے جو انگلش لینگویج کے اندر لکھی گئی ہیں. نیکسٹ ہے ایلفرک، یہ ایک پریسٹ تھا، وہاں کا پادری تھا. اس نے سرمنس لکھے تھے، مینس جو آپ کی یہ ریلیجیس اسپیچز وغیرہ ہوتی ہیں وہ لکھی تھی انگلش لینگویج کے اندر. سو دیز آر امپورٹنٹ پوئٹس. اب آپ نے یہاں پر ایک چیز نوٹس کی کہ ابھی انگلش لینگویج فلرش ہو رہی ہے، ابھی اولڈ انگلش چل رہی ہے. میں نے یہاں پر آپ سے صرف پوئٹس اور پوئٹری ڈسکس کی ہے، کیونکہ ابھی نا اس ایج میں سب سے زیادہ کام پوئٹری پہ ہوا تھا، مینس اسٹارٹ ہی پوئٹری سے ہوا تھا. ڈراماز، ناولز، شارٹ سٹوریز، یہ سب چیزیں ابھی تک نہیں آئی. نیکسٹ جو اس ایج کے میجر ورکس ہیں وہ ہے بے وولف. یہ ارلیسٹ ایپک ان انگلش لینگویج ہے، اسے آپ نیشنل ایپک آف انگلینڈ بھی بول سکتے ہیں. اس کے اندر ایک ہیرو ہے بے وولف نام کا، جس کے ایڈونچرس کو ڈسکس کیا گیا. میں نے آپ کو بتایا کہ یہ لوگ ہیروئک ڈیڈس کو یا ہیروئک جو کنڈکٹس ہیں ان کو بہت زیادہ آنرڈ کرتے تھے، ڈسکس کرتے تھے. تو ان کی پوئٹری کے اندر نا آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی. جیسے ہماری ہوتے ہیں نا نیشنل اینتھم ٹائپ سانگز ہوتے ہیں، لیرک سانگز ہوتے ہیں، اسی طرح یہ ان کی جو پوئٹری ہے نا اس کے اندر یہ ان کی ایپکس تھی، جس کے اندر یہ اپنے ہیروز کو بہت زیادہ ٹریبیوٹ پیش کرتے تھے. نیکسٹ ہے دی وانڈرر. تو یہ آلسو اولڈ انگلش پوئم. اب یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ اولڈ انگلش میں لکھی گئی چیزیں ہیں، یہ آپ کو شاید آج آپ پڑھیں تو آپ کو سمجھ بھی نہ آئے. اس کے علاوہ وڈسٹ، جس کو آپ ٹریولرز سانگ بھی کہہ سکتے ہیں، اٹ از آلسو این اولڈ انگلش پوئم آف 143 لائنس. نیکسٹ ہے والدیر، دا سی فیرر، دا ہسبینڈز میسیج، دا وائفس لیمنٹ، دی اینگلو سیکسن کرونیکلس. یہ میں نے آپ کو اوپر بھی بتایا. اس کو بھی ارلیسٹ ایپک ان انگلش لینگویج، اولڈ انگلش لینگویج کنسیڈر کیا جاتا ہے. نیکسٹ ہے دی کمپلینٹ آف ڈیورس یا ڈورس لیمنٹ. اب بات آتی ہے فال آف اینگلو سیکسنس کی طرف. تو ان کا ٹائم پیریڈ کہاں سے تھا؟ 450 سے لے کر 1066 AD تک. ان کا جو لاسٹ کنگ تھا اس کا نیم کیا تھا؟ ہیرلڈ گوٹونسن. ہی واز دا لاسٹ سیکسن کنگ، جس کو آپ ہیرلڈ 2 بھی بول سکتے ہیں. کنگ کو ڈیفیٹ ملی ولیم دا کنکرر سے. ولیم دا کنکرر کون تھا؟ یہ نارمینڈی کا، جو کہ فرانس کا ایک علاقہ ہے، وہاں کا رہنے والا تھا. اب یہ جو لوگ تھے نا، اب یہ لوگ موو کرنا چاہ رہے تھے انگلینڈ کے اندر. یہ سیکسن سے بھی زیادہ وائلڈ قسم کے لوگ تھے، یہ ان سے بھی زیادہ بریو تھے. تو اس وجہ سے جو ان کا کنگ ہے، انہوں نے جب اٹیک کیا، ان کی ایک فائٹ ہوئی، ایک بیٹل ہوئی، جسے آپ بیٹل آف ہیسٹنگس کے نام سے بھی جانتے ہیں. یہ کنگ ہیرلڈ 2 اور ولیم دا کنکرر کے درمیان ہوئی، جس کے اندر کنگ ہیرلڈ 2 جو تھا اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور جو ولیم دا کنکرر ہے اس نے انگلینڈ کو کنکیسٹ کر لیا. اور وہاں سے اینگلو نارمن ٹائم پیریڈ سٹارٹ ہوا، جسے ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. ہوپ سو آپ کے لیے آج کا لیکچر ہیلپ فل رہا ہوگا، آپ کو چیزوں کی سمجھ آ گئی ہو. اگر کچھ ایسا ہو جس کے آپ کو سمجھ نہ آئی ہو یا کوئی پوائنٹ کلیئر نہ ہوا ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.